बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो कल फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ख़त्म होती है जिसका एलामिया अब से कुछ देर पहले जारी हुआ, और इस फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के अंदर कुछ बहुत वाज़े और दो टोक अंदाज में चीज़ें पाकिस्तान की मुक़्तदरा पाकिस्तान की फ़ौज कम्युनिकेट करती है। कुछ डायरेक्ट मैसेजेस हैं, कुछ इनडायरेक्ट मैसेजेस हैं, कुछ बिटवीन द लाइंस बातें की गई हैं, लेकिन इस सब के अंदर दो तीन चीज़ें वाज़ेह हैं कि अभी जब हम बात कर रहे हैं अभी तक की सूरत हाल में, अभी तक के सिनेरियो में और अभी तक की ग्राउंड रियलिटीज़ को देख के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुक़्तदरा के दरमियान किसी भी तरह से हालात जो हैं वो बेहतरी की जानिब जाते हुए नज़र नहीं आ रहे, बल्कि यहाँ से मज़ीद ख़राब से ख़राब तर होते हुए ही नज़र आ रहे हैं। इसी दौरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सूरत हाल किस तरह से संगीन हुई है, GHQ हमला केस जो है उसमें बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं। इमरान खान साहब जो हैं अब बिल्कुल आप ये कह सकते हैं कि उन तक पहुंच चुका है 9 मई का मामला, और बाकी केसेस तो ख़त्म हो चुके, और अब 9 मई मिलिट्री ट्रायल, फ़ौजी तहवील में दिया जाना, बिल्कुल उसी तरफ को मामलात जा रहे हैं। और आज की डेवलपमेंट से ये चीज़ें मज़ीद हमारे सामने वाज़े हो गई हैं, जबकि अडियाला जेल से बड़ी गिरफ्तारियां भी हुई हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। इस सब में इमरान खान साहब किस हाल में है, इमरान खान साहब की क्या हालत है, एनी शाहिद ने भी आंखों देखा हाल बता दिया है, और उसके हवाले से भी मेरे पास कुछ डिटेल्स हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक ज़रूर कर दें। फायरवॉल लगी हुई है आपको पता है, और फायरवॉल के असरात को ज़ाइल करना आपके हाथ में है। इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा कॉमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक्सपर्ट्स के मुताबिक इस तरह से फायरवॉल का असर जो है वो ज़ाइल हो सकता है। सबसे पहले तो GHQ हमला केस पर आने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान साहब जो हैं उन पर 9 मई के मुतअद्दिद मुक़द्दमात हैं। लातादाद मुक़द्दमात इमरान खान साहब के ऊपर हैं और लगातार बन भी रहे हैं। इवन अभी डी चौक एहतजाज वाला मुक़द्दमा, कत्ल का मुक़द्दमा, कत्ल की साजिश का मुक़द्दमा, वो जो एक पुलिस एहलकार की शहादत का मुक़द्दमा है, उसमें साजिश वाली वही दफ़ात हैं जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो पर थी। और इन चीज़ों को लाइटली लेना नहीं चाहिए। भुट्टो साहब जो हैं वो भी लाइटली ले रहे थे, उनके सपोर्टर्स भी लाइटली ले रहे थे, उन्हें लगता था कि ये तो हो ही नहीं सकता, फिर लेकिन हमने ये भी देखा कि अगलों ने फिर वो कर ही दिया। अब इस सब के अंदर जो सिचुएशन अब बन चुकी है, अगर हम इस सिचुएशन को एनालाइज़ करें तो पहले क्या हो रहा था कि ATC जो है इंसदादी दहशतगर्दी की अदालतें, वहाँ से खान साहब की जो ज़मानतें हैं 9 मई के केसेस में वो हो रही थी, लेकिन डी चौक ऑपरेशन के बाद बहुत कुछ तब्दील हुआ। उसमें इमरान खान साहब की 8 मुक़द्दमात के अंदर 9 मई के ज़मानतें खारिज हो गई, और उनमें इमरान खान साहब को इसका मास्टरमाइंड डिक्लेयर किया गया। यानी अचानक से लाहौर की ही इंसदादी दहशतगर्दी की अदालतों में इतना बड़ा शिफ्ट के 2 हफ्ते पहले 4 केसेस में ज़मानत होती है, और उसमें कहा जाता है कि भाई इमरान खान रियासत की तहवील में थे, वो कैसे करवा सकते हैं सब। और जब वो सुप्रीम कोर्ट पेश हुए 11 तारीख को, तो उन्होंने तो कह दिया कि भाई मैं इसकी मजम्मत करता हूँ, मैं तो पुरअमन रहने का कहता हूँ। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि कितना ड्रास्टिक चेंज आया है। अब एक तरफ तो यह है, लाहौर से आपको मैं बता देता हूँ डेवलपमेंट। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज मज़हर अली गुल जो हैं, उन्होंने कोट लखपत जेल में जिनाह हाउस हमला केस की समाअत की, जिस दौरान अदालत ने तहरीक इंसाफ की रहनुमा आलिया हमजा समेत 6 मुल्ज़िमान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए। अदालत ने जेल ट्रायल के लिए पेश न होने पर मुल्ज़िमान के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी किए। उनमें आलिया हमजा, फरहान बुखारी, आतिफ मुनीर, सग़ीर कमाल, अब्बास अली और इमरान शामिल हैं। मज़ीद बरां अदालत ने मुल्ज़िमान को 19 दिसंबर को गिरफ्तार करके अदालत के सामने पेश करने का हुक्म जारी किया। अब ये तो बहुत पीछे रह जाती है बात, क्योंकि आज जो अल्टीमेट केस था, आज अडियाला जेल में 3 केसेस जो हैं उनकी समाअत होना थी। एक तोशा खाना 2 केस जिसमें बुशरा बीबी साहिबा के काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं, फ़र्द जुर्म की कार्रवाई इसलिए आगे नहीं बढ़ी। दूसरा 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस जो है उसमें वो आखिरी मराहिल में इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को सवालनामा दिया गया और 342 की कार्रवाई, लेकिन वो समाअत जो है वो कल तक मुलतवी हुई, क्योंकि असल केस जो है वो अब चल रहा था। और ये असल केस मैं इसे क्यों कह रहा हूँ, ये आपको इन द कमिंग डेज समझ आ जाएगी। क्योंकि देखिए मैं उन साफ़ियों में से नहीं हूँ जो आपको डेट दे दें कि जी खान साहब 2 हफ्ते बाद वापस आ रहे हैं, ठीक है जी जनवरी के तीसरे हफ्ते में कप्तान बाहर होगा, ऐसा नहीं। हमने अहमकों की जन्नत में नहीं रहना, हमने रियलिस्टिकली चीज़ों को एनालाइज़ करना है, और ऑन ग्राउंड सूरत हाल कोई ज़्यादा अच्छी नहीं है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं होनी चाहिए किसी को भी, और बिल्कुल उस हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी PTI को बनानी चाहिए। अब यहाँ पर हुआ ये कि आज GHQ हमला केस जो है उसकी समाअत चल रही थी अडियाला में, और अडियाला जेल के अंदर इसकी वजह से 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस की भी समाअत नहीं हो सकी। अब 9 मई को GHQ हमला केस में इमरान खान साहब जो हैं उन पर आज बाज़ाब्ता तौर पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने अडियाला जेल में 9 मई GHQ हमला केस की समाअत की। समाअत के मौके पर उमर अयूब, शेख रशीद, फवाद चौधरी, जरताज गुल और राजा बशारत समेत जो हैं वो दीगर मुल्ज़िमान भी पेश हुए। अच्छा, ये इन सब के साथ जिनमें आप देख लें शेख रशीद हैं, फवाद चौधरी हैं, जरताज गुल हैं, राजा बशारत, ये सब वो लोग हैं जिनकी बड़े तवील अरसे बाद इसी बहाने चले
عدالت لگی ہے اڈیالہ میں خان صاحب کے اوپر فرد جرم لگانے کے لیے، تو باقی ملزمان کو بھی یہیں پہ انہوں نے ڈیل کرنا تھا۔ تو آج ان کی بڑے طویل عرصے بعد عمران خان صاحب سے ملاقات بھی ہوئی ہے۔ وکلاء کے دلائل مکمل ہونے کے بعد جج امجد علی شاہ نے فرد جرم کمرہ عدالت میں پڑھ کر سنائی۔ بانی پی ٹی آئی کے علاوہ شیخ رشید سمیت دیگر ملزمان پر بھی فرد جرم عائد کی گئی۔ مجموعی طور پر 100 ملزمان جو ہیں ان پر فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان سمیت دیگر ملزمان نے صحت جرم سے انکار کیا۔ یہ ایک ٹریڈیشنل طریقہ کار ہوتا ہے کہ جب آپ پہ فرد جرم لگتی ہے تو جیسے انگریزی میں کہتے ہیں آئی پلیڈ ناٹ گلٹی، آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں نے یہ جرم نہیں کیا، کیونکہ اگر آپ یہ کہہ دیں کہ آئی پلیڈ گلٹی پھر تو ٹرائل ادھر ہی ختم نا آپ کا، پھر آپ نے اعتراف جرم کر لیا۔ تو یہ بیسیکلی فرد جرم لگی ہے اور اس پر انہوں نے کہا ہے کہ نہیں جی اب ٹرائل چلے، کیونکہ ہم اس سے انکار کرتے ہیں جو ہمارے پہ ایلیگیشنز لگے ہیں۔ ثانیہ 9 مئی جی ایچ کیو حملہ کیس کا مقدمہ تھانہ آر اے بازار راولپنڈی میں درج ہے۔ مقدمے میں عمران خان سمیت 143 ملزمان جو ہیں وہ نامزد ہیں۔ عدالت 23 ملزمان کو پہلے ہی اشتہاری قرار دے چکی ہے۔ اشتہاری قرار دیے گئے ملزمان میں شہباز گل، زلفی بخاری اور مراد سعید بھی شامل ہیں۔ پی ٹی آئی کے 70 رہنماؤں پر الزام ہے کہ انہوں نے 9 مئی کی منصوبہ سازی کی۔ ان پر الزام ہے کہ کارکنان کو جلاؤ گھراؤ اور عسکری اور سرکاری تنصیبات پر انہوں نے حملوں کے لیے اکسایا۔ عدالت نے استغاثہ کی شہادت ریکارڈ کرنے کے لیے 10 دسمبر کی تاریخ جو ہے وہ مقرر بھی کر دی ہے، اور اب اس سے آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ چیزیں بہت تیزی سے آگے بڑھیں گی، اور جو سپیڈ ہے اس ٹرائل کی وہ بھی آپ یہ نوٹس کیجئے گا کہ کتنا تیزی سے یہ آگے بڑھے گا۔ دوسری جانب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جب سماعت ختم ہوئی تو اس کے بعد اڈیالہ جیل سے باہر جو پولیس ہے اس نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، ملک احمد چٹھا اور سابق صوبائی وزیر راجہ بشارت جو ہیں انہیں گرفتار کر لیا، اور گرفتار رہنماؤں کی ابھی تک گرفتاری جو ہے اس کی وجہ وہ تو سامنے نہیں آ سکی، لیکن دس از سم تھنگ ویری بگ، کیونکہ اپوزیشن لیڈر گرفتار ہوا ہے۔ ٹھیک ہے احمد چٹھا بھی اریسٹ ہو گیا، راجہ بشارت ٹھیک ہو گیا جی، لیکن اپوزیشن لیڈر جو ہے، ایک تو ویسے بھی ایم این اے کا اپروول آپ کو لینا پڑتا ہے اسپیکر سے، اپوزیشن لیڈر ایک ایسا عہدہ ہے جس کا سٹیٹس جو ہے وہ فیڈرل منسٹر کے برابر ہوتا ہے، اور اس کے یہ ایک سرکاری عہدہ ہے بیسیکلی، اور یہ واحد ایک عہدہ ہے جو اپوزیشن کے پاس ہوتا ہے قومی اسمبلی میں اور ایک پھر سینٹ میں، تو اس لیے اس عہدے کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور پوری دنیا کے اندر جب یہ خبر جائے گی کہ پاکستان جو ہے ایک اتنا بڑا ملک اور اس کا اپوزیشن لیڈر جمہوری ملک کے اندر، نام نہاد جمہوری ہی صحیح لیکن اسلامک ریپبلک آف پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جمہوریہ تو آتا ہے بیچ میں، اب ہم کیا کریں نام میں تو آتا ہے اور ہمارے کاغذوں میں بھی ہم جمہوری ملک ہی ہیں، لیکن اس جمہوری ملک کا اپوزیشن لیڈر جو ہے اسے دھر لیا جاتا ہے، یہ ایک بڑی تشویشناک اور ایک بڑی الارمنگ چیز ہے۔ اچھا اب اس سب کے اندر ایک طرف تو اڈیالہ کے باہر سے گرفتاریاں ہوئی ہیں، تو وہیں دوسری جانب میں کچھ اور چیزیں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ ایک طرف تو خان صاحب کی طویل عرصے بعد کچھ ملاقاتیں ہوئیں، شیخ رشید، فواد چودھری، شاہ محمود قریشی، زرتاج گل اور دیگر پی ٹی آئی کارکنان جو ہیں ان سے طویل عرصے بعد یہ ملاقات ہوئی ہے۔ اب یہاں پر جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو خان صاحب جو ہیں انہوں نے مذاکرات، دیکھیں مذاکرات کا دروازہ ابھی تک بند نہیں کیا جا رہا، اور مذاکرات کے لیے کمیٹی جو ہے وہ بھی بنائی ہے، اور عمر ایوب جو ہیں ان کی سربراہی میں آج خان صاحب نے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنائی، اور خان صاحب نے یہ فیصل فرید صاحب جو کہ فیصل چودھری فواد چودھری کے بھائی ہیں، وکیل ہیں خان صاحب کے، وہ بتا رہے تھے، اور علی امین گنڈا پور، اسد قیصر، سلمان اکرم راجہ اور صاحبزادہ حامد رضا جو ہیں وہ اس کمیٹی کے ممبرز تھے۔ تو اس کمیٹی کا جو مذاکرات کے لیے، مفاہمت کے لیے اور ثالثی کے لیے ایک کمیٹی بنائی، اس کمیٹی کا سربراہی آپ نے اٹھا لیا، گرفتار کر لیا، مطلب خدا کا خوف کریں۔ اب اس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو وہاں پر پی ٹی آئی رہنما گئے، میں ان کے حوالے سے آپ کو یہ کنفرم کر دوں کہ انہوں نے عمران خان صاحب سے اتنے عرصے بعد ملاقات ہوئی کچھ لوگوں کی، تو وہ کیا بتا رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی ایک اور جعلی مقدمے میں ہم حاضری کے لیے اڈیالہ جیل گئے، عرصے بعد عمران خان صاحب سے طویل ملاقات ہوئی۔ عمران خان پہلے دن کی طرح حشاش بشاش اور انتہائی پر اعتماد ہیں، انہوں نے ہمیشہ محبت اور اعتماد کیا اور یہ رشتہ آج بھی برقرار ہے۔ پوری قوم عمران خان کی پرعزم واپسی کے لیے دعا گو ہے، عمران خان کی رہائی ہمارا مقصد ہے اور اس کے لیے ہم کچھ بھی کریں گے۔ اور ایون شیخ رشید صاحب جو ہیں ان کی جب کپتان سے عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی تو شیخ صاحب جو ہیں انہیں بھی عمران خان صاحب نے گلے لگایا اور ان کا بوسہ لیا، شیخ صاحب نے یہ بتایا۔ تو عمران خان صاحب بڑے ایک ہائی اسپرٹس کے اندر تو ہیں، لیکن ایک چیز آپ کو میں یہ بتا دوں کہ جتنی پرابلمز اڈیالہ میں ہیں اس سب کے باوجود کپتان جو ہے وہ حشاش بشاش، ویری کمفرٹیبل۔ مطلب آپ یہیں سے اندازہ لگا لیں کہ صحافی نے پوچھا کہ جی آپ کو فیض حمید کیس کے اندر ملٹری ٹرائل میں آگے لے جا کے پھانسی لگانے کا ارادہ لگ رہا ہے، ہم تو باتیں سن رہے ہیں، آپ کیا کہیں گے؟ خان صاحب نے کہا اچھا وہ باتیں چھوڑو، بتاؤ میرے یہ جو بائسپس ہیں یہ واپس شیپ میں آ گئے ہیں، ایکسرسائز اثر کر رہی ہے کہ نہیں، تم کیا کہتے ہو؟ مطلب انہوں نے یہ انڈائریکٹلی میسیج دیا کہ دس از ہاؤ مچ آئی ایم bothered by this news، مجھے اتنا ہی فرق پڑتا ہے کہ چلو چھوڑو اس بات کو، مجھے یہ بتاؤ کہ ایکسرسائز میری ٹھیک جا رہی ہے، باڈی میری واپس شیپ میں آ رہی ہے، فٹنس، مطلب وہ نہیں جھک رہا، اور یہ ایک بات اسٹیبلش فیکٹ بن چکی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔